वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें मरियम नवाज़ ख़ान साहिबा से, हसन रज़ा पाशा साहब से और बैरिस्टर असद रहीम ख़ान साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं अदलिया के हवाले से। जी मरियम साहिबा, सुप्रीम कोर्ट पे बहुत गहरी नज़र रखती हैं आप। अब ये बताएं कि ये रिज़र्व सीट्स का फ़ैसला तो सबको मालूम था मोरलेस के क्या आ रहा है, मतलब कि हम इंटेलिजेंट ही बहुत हैं, हम गैस अच्छी लगाते हैं, मैं और कुछ नहीं कहने की कोशिश करी। मगर ये मुझे बताएं कि आजकल ये जो इतनी जल्दी में फ़ैसला आया उसकी क्या वजह है? क्योंकि लग रहा था कि जैसे ना देयर इज़ अ डेडलाइन टू इट, बहुत जो जजेस भी थे वो भी कह रहे थे जल्दी जल्दी करो। कोई मतलब कि अभी प्लान के कुछ हिस्से या कुछ एक्ट्स रह गए हैं इस प्ले के जो हमने अभी देखने हैं? देखिए, सुप्रीम कोर्ट वाला चैप्टर तो इस प्ले के अंदर से ना अब ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। वो तो उस पे तो उन्होंने वो एग्जैक्टली वो पर्दा गिर गया, उनका सीन कंप्लीट हो गया, क्योंकि उन्होंने जो मखसूस नशिस्तों का फैसला देना था एक आखिरी, वो दे दिया। अब इसके बाद जो कुछ भी होगा अब हम सबको पता है। वही आपकी बात, हम इंटेलिजेंट बहुत हैं, हम गेस कर सकते हैं अब क्या होगा। लेकिन बहरहाल ये जो बहुत जल्दी थी, ये जल्दी इनको थी कि ये ईद से पहले डिसाइड कर लें, क्योंकि वो जो गवर्नमेंट की एक टाइमलाइन है ना कि उन्होंने एक 27वीं आईनी तरमीम लेकर आनी है। हम हर दूसरे दिन देखते हैं एक बार के सदर कभी इस्लामाबाद बार के कभी सुप्रीम कोर्ट बार के बैठ के हमें बता रहे होते हैं कि 27वीं तरमीम आने वाली है तो उसमें वफाकी आईनी अदालत भी बना वकला भी बड़े इंटेलिजेंट है, क्योंकि हुकूमत वाले तो कहते हैं हमें पता ही कुछ नहीं है। हुकूमत वाले भी सच कहते हैं, उनको वो भी फिलहाल नहीं पता होगा। लेकिन वकला को जो है वो ज़ाहिरी बात है कि डिस्कशन में है, तो उनकी कोई ऐसी मजबूरी नहीं है कि वो लाइल्मी का इजहार करें, तो वो बड़ा ओपनली खुल के मुतालबा कर रहे हैं कि वफाकी आईनी अदालत बना ले। मसला ये है कि आपको पता है तरमीम में थोड़ा वक्त लग जाता है। लास्ट टाइम भी सितंबर का प्लान था, जाके अक्टूबर के एंड पे तरमीम हुई थी, 26वीं तरमीम भी। तो उसमें तो जो मसले थे वो तो अब हल हो गए। अब वो मसले हल हो गए, लेकिन अब वो वाली उजलत नहीं करनी ना। अब तो सारे नंबर्स भी पूरे हैं, 2/3 मेजॉरिटी भी है। तो अब वो जो गलतियां उस उजलत में रह गई थी, वो जो 12-13 मुसवदे थे, इस दफ़ा उस सिलसिले में नहीं पढ़ना। इस दफ़ा बाकायदा एक तरमीम आनी है कि जब जो रहा सहार कुछ आवाज़ें रह गई हैं उनको कैसे बंद करना है। तो उसके लिए एक प्रॉपरली जो प्लानिंग है उसके लिए वक्त दरकार होता है। फिर एक बहुत बड़ा फैक्टर जो इस सब में डिस्कशन होता है वो आईनी बेंच के सरबराह की रिटायरमेंट का है। उन्होंने दिसंबर में रिटायर हो जाना है, दिसंबर के फर्स्ट वीक में, और उससे पहले ये ज़ाहिरी बात है कि ये पूरे का पूरा इंतज़ाम या तो मुकम्मल होगा, उनको रखा जाएगा। अगर तो कोई वफाकी आईनी अदालत बन जाती है, उसमें कोई जजेस की रिटायरमेंट की उम्र 5-1 साल बढ़ाई जाए, 2 साल बढ़ाई जाए। पहले 2-3 साल का था, 5 साल का सामने आ रहा है एक सजेशन। तो बहरहाल अगर ये सब कुछ होगा तो उस सारे प्रोसेशन के लिए, कंप्लीशन के लिए वक्त दरकार है, और वो सब कुछ सेटल आउट करना होगा। और एक बहुत बड़ी जो इस सारे दौरानिए में गुफ्तगू थी, आपने सुना होगा कि जब आखिरी समाअत थी तो बड़ी गर्मा गर्मी भी हुई थी मखसूस नशिस्तों के केस में 27 जून को। और उस दिन एक जज साहब के ने गुस्से में कह भी दिया था, जैसे जमाल मंदोखेल साहब ने, कि उनको उनकी वालदा की वफ़ात का कोई 5वां दिन था और उनको फातिहा छोड़ के आना पड़ा इस केस के लिए। उन्होंने कहा मैं फातिहा छोड़ के आया हूँ इस इदारे के लिए। तो बहरहाल वो फिर उसके बाद वो वापस चले गए। तो डैट मीन्स कि वो इदारे के लिए नहीं था, वो केस के लिए था। इदारे के लिए होता तो फिर वो मामूल के मुकदमात की समाअत कर रहे होते। हर शख्स का साइल तो कानून की नज़र में सेम ही होना चाहिए। बहरहाल अब मखसूस नशिस्तें जो है वो दे दी गई हैं। तब उसके बाद अब देखें ना, इलेक्शन कमीशन ने फौरी तौर पर अभी इम्प्लीमेंट नहीं किया। अभी वो ऑर्डर ऑफ द कोर्ट वाली जो है वो बहस में आपस में डिवाइड हुए हैं। तो बहरहाल जो सारी की सारी उजरत थी, जो इनको टाइम पीरियड दिया गया था वो ईद से पहले तक का था, लेकिन फिर भी वो डिले हो गया कुछ वजूहात की वजह से, और फिर अभी हर सूरत में उसको मुकम्मल करना था ताकि नेक्स्ट स्टेप पे जाया जा सके। बिल्कुल सही। हसन रज़ा पाशा साहब, सर यही जो बात है, ये जो मरियम साहिबा कह रही है, सर ये कोई पहली मरतबा तो हमने सुनी नहीं कि जजेस की उम्र बढ़ानी है। क्या वजह है सर? व्हाई इज इट दिस सीन टू बी सो इम्पोर्टेंट? क्योंकि हर दफ़े जब कोई चीफ जस्टिस साहब होते हैं और वो रिटायरमेंट के करीब पहुंचते हैं, हमें बताया जाता है कि उम्र बढ़नी बहुत ज़रूरी है। ये आरफा 3-4 चीज़ें बड़ी अहम हैं जो कि हर साल हम ये देखते हैं। ख़ास तौर पे जब कोई बार का ओहदेदार बनता है, मसलन किसी हाई कोर्ट बार का प्रेसिडेंट बनता है, तो हल्का सा उसके कान में पूछा जाता है कि आपकी एज क्या है, और वो फिर सारा साल जज बन के वो रहता है अपने दिल में, और इसी आस में रहता है कि उसको पूछा गया है एज कितनी है, तो इसीलिए पूछी गई है कि उसने जज बनना है। दूसरी बात, कौन पूछता है? माफ करिएगा सर, ये बताइए पूछता कौन है उनकी उम्र? कोई ऐसे शख्सियात, ऐसे इंस्टीट्यूशंस पूछते हैं जो कि ये कर सकते हैं। बहरहाल आप माशाल्लाह काफी समझदार हैं। अच्छा, दूसरी बात जो आपने चीफ जस्टिस साहबान के हवाले से की, ये भी अपनी जगह पे है। हर दौर में मसलन
جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کا دیکھیں، اس وقت بھی یہ بات چل رہی تھی کہ ان کا ٹینیور بڑھایا جا رہا ہے، وہ نہیں بڑھا. پھر جناب جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کے وقت بھی یہی تھا. تو ہر دور میں یہ بات چلتی ہے کہ جناب یہ ایج بڑھائی جا رہی ہے، 2 سال اور بڑھائے جا رہے ہیں، 5 سال اور. تو ابھی بھی یہ بات چل رہی ہے. اب یہ نہیں پتا کہ پہلے کی طرح یہ اسی طرح انکمپلیٹ رہے گی یا یہ آگے اس پہ عمل درآمد ہوگا. تو سپیکولیشنز بہرحال ہمارے ملک میں بہت زیادہ ہوتی ہیں، اندازے لگائے جاتے ہیں، کچھ اندازے لگ جاتے ہیں، درست ہو جاتے ہیں، اور کچھ اندازے ہمارے غلط ثابت ہوتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپیکولیشنز پہ زیادہ بات نہیں کرنی چاہیے. دیکھنا چاہیے کہ 2 اور 2 4 ہیں، تو 4 کب ہو رہے ہیں اور کیسے ہو رہے ہیں اور وہ کیوں کر ہو رہے ہیں. یہ چیزیں بہرحال ہمیں دیکھنی چاہیے. سر ویری کوئکلی اسد صاحب پہ جانے سے پہلے کیا آپ نے کوئی سپیکولیشن سنی ہے سر 27ویں آئینی ترمیم کے بارے میں؟ یہ جب سے یہ فیصلہ ہوا ہے ریزرو سیٹس کا، پچھلے 2 دن سے تو میڈیا پہ 27ویں ترمیم ہی چل رہی ہے، لیکن ابھی تک کسی بھی حوالے سے، کسی کارنر سے، حکومتی ذرائع سے ہم تک یہ بات نہیں پہنچی کہ 27ویں ترمیم کرنے جا رہے ہیں اور یہ ان کے جو ہے وہ ہیں پروپوزلز ہیں جس کی وجہ سے کرنے جا رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا 26ویں ترمیم میں پاکستان بار کونسل کو مسودہ دیا گیا تھا. ہم نے سارے پاکستان کے وکلاء کو جمع کیا، قیادت کو، ایک اس پہ ہم نے ایک 5-6 نشستیں کی، ہم نے ایک بھیجا ان کو، لیکن کوئی اس پہ 50% عمل درآمد کیا گیا. ہماری تجاویز پہ 50% ایسے ہی رہ گئی. تو دیکھتے ہیں اب اس پہ حکومت وقت اب بھیجتی ہے یا نہیں بھیجتی، یا بار ایسوسیشن یا بار کونسلز کو آن بورڈ لیتے ہیں یا نہیں لیتے. اب یہ وقت آنے پہ ہی پتہ چلے گا. صحیح. بیرسٹر صاحب، اسد صاحب آپ نے گفتگو سنی باقی 2 مہمانوں کی، تو سر اب تھوڑا سا سیاسی سوال ہے کہ اب جب یہ ریزروڈ سیٹس کا فیصلہ آ ہی گیا ہے تو اب تو میرے خیال میں حکومتی اتحاد کو کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے کسی قسم کی بھی آئینی ترمیم پاس کرنے میں. یہ سمجھنا یا ہم یہ امید لگا کے رکھیں کہ کیونکہ ایک سے زیادہ جماعت ہے اور سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا تو بہت مشکل سے یہ کنسنسس بنے گا کوئی بھی جو آئینی ترمیم پاس کرنی ہو کسی بھی موضوع پہ. نہیں جی، اب تو خاصی آسانی ہوگی. پہلی بار ہے کہ کسی ایک چھوٹے بینچ نے اپنے سے بڑے بینچ کا اس طرح فیصلہ ریویو کر لیا. پہلی بار ہے کہ جو شخص تھے جنہوں نے اختلافی نوٹ لکھا یہ کہتے ہوئے کہ عدالت عظمیٰ کے فیصلے پر عمل درآمد ہونا ہی نہیں چاہیے، ان کو آپ نے اس ریویو بینچ کا سربراہ بنا دیا. پہلی بار یہ ہے کہ اکثریتی جو بینچ تھا اس میں جو اکثریت کے جو لوگ تھے اس میں آپ نے کوئی 5 جج صاحبان کو کہا کہ اس کو ریویو میں شامل نہیں کیا جائے گا ان صاحبان کو، اور جو آتھر جج ہیں ان کو بھی آپ انکلوڈ نہیں کریں گے. تو جب اتنی بار یہ ہسٹورک فرسٹ ہوتے ہیں تو آدمی امید ہی کرتا ہے کہ پھر 2/3 اکثریت نہ صرف حاصل کرے گی حکومت، لیکن ساتھ میں جب آئین میں بھی ترمیم لانی ہو تو وہ آسانی سے ہو. لیکن جو آپ نے توقعات کی بات کی، بحیثیت ایک شہری یہ توقع کرنی چاہیے کہ اگر آپ پھر سے ایک بار ترمیم لائیں گے جس کا تعلق عدالتی نظام سے ہو تو 26ویں ترمیم جیسی ترمیم نہ ہو. کیونکہ یاد رہے کہ جو ہمارا اپنا لیگل سسٹم ہے، پاشا صاحب بہتر جانتے ہیں، مریم صاحبہ بہتر جانتی ہیں، اس سسٹم میں کوئی آپ کے کوئی 2.2 ملین کیسز ہیں، کوئی 22 لاکھ کیس ہیں آپ کے، اور آپ نے اس عدالت کی اصلاح کی جس کے پاس کوئی 2% کے لگ بھگ وہ کیسز ابھی زیر سماعت ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ قانونی اصلاحات نہیں کرنے گئے تھے، آپ پینڈنسی کو ٹھیک نہیں کرنے گئے تھے. آپ چاہ رہے تھے کہ کچھ مخصوص فیصلوں کے بعد، ان میں سے مخصوص نشستوں کا فیصلہ بھی شامل ہے، یہ کہ جی سویلینز کو سویلین عدالتوں میں اپیئر ہونا چاہیے وہ شامل تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج صاحبان تھے وہ خط لکھ رہے تھے وہ بھی شامل تھا، کئی اس طرح کے فیصلے تھے. وہ آپ نے کہا کہ 26ویں ترمیم کے ذریعے اس خلا کو پر کریں اور عدلیہ کو کافی حد تک ایگزیکٹو کی ثوابدید کے ماتحت کریں. تو اب اگر آپ 27ویں ترمیم کرنے کو جا رہے ہیں تو یہی پھر آدمی امید کرتا ہے اپنے منتخب نمائندوں سے. خیر
اگر آپ اوریجنل مخصوص نشستوں کا فیصلہ پڑھیں تو یہ بھی واضح ہو جاتا ہے کہ یہ نمائندے کتنے زیادہ منتخب ہیں کہ اگر ترمیم لانی ہے تو ٹھیک کریں، ورنہ جس طرح 8ویں ترمیم کو 13ویں ترمیم نے ختم کیا تھا اور 17ویں کی ترمیم کو 18ویں ترمیم نے ختم کیا تھا تو یہ بھی اسی طرح ختم ہو جائے گی۔ بالکل صحیح جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک، ویل بی بیک۔